बाप आया बेटी के पास, मुबारक हो रिश्ता मिल गया। कहा कैसा रिश्ता मिला? कहा लड़का सोनार है, सोने की दुकान है, तुमको जेवर पहनाएगा, कान में अलग, गले में अलग, बाजू में अलग, बोझल कर देगा। मुबारक हो बेटी, 7-17 डिबिया तेल जल गया इस दामाद को ढूंढने में, वो रिश्ता मिल गया। बेटी ने कहा अब्बा हुजूर एक शर्त है, पहले ये बताओ कि उस लड़के के सर पर टोपी है? बोला जुमा में, रमजान में, उसके बाद टोपी जेब में आ जाती है, फिर सीधे अगले रमजान में निकलती है। बोला अब्बा ये बताइए कि उसके चेहरे पर दाढ़ी है? कहा शादी के बाद रखेगा, तो अभी तो कुंवारा है। कहा अब्बा जब इतना बड़ा मालदार है तो उसने हज किया है, खुदा के घर का तवाफ किया है, नबी का रोजा देखा है। कहा कि अभी क्या जरूरी है, जब बूढ़ा हो जाएगा, कमर टेढ़ी हो जाएगी, लाठी पर आ जाएगा तो झुक करके चला जाएगा, हर चीज से रिटायर होने के बाद वहीं पहुंचेगा। बेटी ने कहा अब्बा हुजूर मुझको रिश्ता मंजूर नहीं है। जिस लड़के के सर पर टोपी नहीं है इसका मतलब वो खुदा का लिहाज नहीं करता। जिस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी नहीं है वो नबी का लिहाज नहीं करता। और जिस लड़के ने खाने काबा का तवाफ नहीं किया उसको खुदा का लिहाज नहीं है। अगर मैं उसकी बीवी बन गई, उससे मेरा निकाह होगा, मेरा लिहाज नहीं करेगा। अब्बा हुजूर मुझको ये रिश्ता मंजूर नहीं है, हमको सोना नहीं चाहिए, नबी की सुन्नत चाहिए। एक कुंवारा घर से बाहर निकलता ही नहीं। उससे पूछा गया भाई घर से बाहर क्यों नहीं निकलते हो? कहा लड़कियां छेड़ती। जब घर से बाहर निकलते, अभी आप आइए रास्ते से, तो औरत भी सट करके चल रही है, मर्द भी सट करके चल रहा है, पता ही नहीं चल रहा है कि शौहर है या बीवी है या कोई और। सट करके मर्द भी चल रहे। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से कहता हूं, हाथ जोड़ करके आइंदा जब जलसा कीजिएगा तो जलसे की तरतीब को बदल दीजिए, बहुत बड़ा आपको नुकसान उठाना पड़ेगा, पूरी बस्ती आपकी बदनाम हो जाएगी। आप जब जलसा आइंदा करेंगे तो दोपहर में एक मुकर्रिर को बुला करके औरतों का बयान इसी पिंडाल में करा दीजिएगा। और आइंदा कभी भी औरत को रात में आने की इजाजत मत दीजिएगा। ये बोसी गांव है, एक लड़का 4 बार लड़की को उठा करके भाग रहा था, उसको पकड़ा गया, इज्जत आबरू अल्लाह ने बचा लिया। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से कहता हूं, रात में औरतों को मत बुलाइए। आपको पता है कि लड़कियां क्यों आ रही? हम लोग आ रहे थे, लड़की फोन कर रही है, लड़का मोटरसाइकिल रोक करके उसको बता रहा है कि मैं आ रहा हूं, पहुंच रहा हूं। खुदा के वास्ते आप लोग ऐसी गलती मत कीजिएगा, ये जो मैतरा है कयामत तक के लिए बदनाम हो जाएगा। दोपहर में एक मुकर्रिर को बुला करके तकरीर करा दीजिए औरतों में और उसको भेज दीजिए। रात में औरतों को मत बुलाइएगा। जलसा तो बार बार होता रहेगा, लेकिन किसी एक लड़की की इज्जत अगर एक बार गई कयामत तक लौट करके नहीं आएगी। अभी जो मेला ठेला चल रहा, और दूसरी बात याद रखिएगा, इस पर हमेशा ध्यान रखिएगा, जलसा बार बार होता रहेगा लेकिन इज्जत आबरू नीलाम होने के बाद कभी वापस नहीं आएगी। मैं कह रहा था, लड़का निकलना चाहता है घर से बाहर, लड़की छेड़ती है। वो कहता है कि हजरत मैं घर में इसलिए रहता हूं, घर से बाहर इसलिए नहीं निकलता हूं कि लड़कियां छेड़ती हैं। कि 1 मिनट में लड़की तुमसे दूर भागेगी, तुमको छेड़ नहीं सकती। काम ये करना है, काम ये करना। अरे भाई सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा उसको सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा सुनने दीजिए, आवाज मत निकालिए। खड़ा है रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, बैठाइए मत। जो जिस तरह सुन रहा उसको सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा। लड़का आ रहा है, किसी आलिम से कह रहा है मैं घर से बाहर इसलिए नहीं निकलता हूं, लड़की मुझको छेड़ती है। कहा लड़की छेड़ ही नहीं सकती। एक काम करना है तुमको, कल से सर पर पगड़ी बांध लो और दाढ़ी रख लो, हाथ में तस्बीह रख लो, देखो कौन लड़की छेड़ती है। ये सुन्नत का कमाल है। जैसे ही नबी की सुन्नत तुम्हारे सर पर पगड़ी की सूरत में आएगी, जैसे ही नबी की सुन्नत दाढ़ी की सूरत में आएगी, जैसे ही नबी की सुन्नत तस्बीह तुम्हारे हाथ में आएगी, लड़कियां तुमको भाग जाएंगी, लड़की के फितने से तुम बच जाओगे। हाथ उठा करके वादा कीजिए, नबी की सुन्नत को ढूंढ ढूंढ करके जिंदा करेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
گر اتباع سنت، گر اتباع سنت نبوی کا ہو چلن، رفتار سے پوچھے کوئی رفتار کا عالم، رفتار سے پوچھے کوئی رفتار کا عالم، نقشے قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے اپنے بیٹے کی شادی فری میں نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ آپ لوگ مکمل بیداری کا ثبوت دیجئے، ورنہ رانچی ہمارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جائیے۔ تیسرا پیغام قرآن کے حوالے سے، مدرسے کے حوالے سے آ رہا ہے۔ بڑی بیداری میں آپ سن رہے ہیں، آپ اتنے بیدار ہو چکے ہیں کہ میں قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ اگر آپ کو 3 گھنٹہ بیان سنایا جائے تو آپ ٹس سے مس نہیں ہوں گے۔ اللہ آپ کی محبت کو سلامت رکھے۔ قرآن کے حوالے سے پیغام ہے، 1857 میں 52,000 عالموں کو پھانسی دی گئی۔ علم دین کیسے باقی رہا آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی۔ 1861 میں 3 لاکھ قرآن کے نسخے جلا دیے گئے۔ قرآن کیسے باقی رہا آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی۔ 1838 میں 80,000 مدرسے بند کر دیے گئے انگریز کی طرف سے۔ علم اور اسلام باقی کیسے رہا آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی۔ مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچوں نے چوری چھپے قرآن کو سیکھا، دوسرے کو سکھایا۔ جہاں عالموں کو پھانسی دی گئی، جہاں مدرسہ بند ہو گیا، جہاں قرآن کے نسخے جلا دیے گئے، مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچوں نے اسلام کو بھی بچا لیا، علم کو بھی بچا لیا، قرآن کو بھی بچا لیا۔ یہ مدرسے کا 4 احسان یاد رکھیے گا۔ پہلا احسان یہ ہے، یہ مدرسہ نہیں ہوتا اسلام باقی نہیں رہتا، اسلام ختم ہو جاتا۔ دوسرا احسان اس مدرسے کا یہ، اگر مدرسہ نہیں ہوتا تو آپ کے چہرے پر داڑھی نہیں ہوتی، سر پر ٹوپی نہیں ہوتی، جانور سے بھی بدتر ہوتے۔ تیسرا احسان مدرسے کا، یہ مدرسہ نہیں ہوتا تو بچے کو ماں ملتی، باپ نہیں ملتی، نکاح ہوتا ہی نہیں، ہم جنگلی ہوتے۔ اور چوتھا احسان اس مدرسے کا یہ ہے کہ اگر یہ مدرسہ نہیں ہوتا تو آپ کے غریب کے بچوں کو فری میں تعلیم نہیں ملتی۔ یہ سچائی ہے کہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ اگر آپ پوچھیں گے مدرسے میں تمہاری تعلیم میں تمہارے باپ کا کتنا پیسہ خرچ ہوا، تو میں انگلی پر گن کر کے بتا سکتا ہوں کہ مٹھی بھر میرے باپ کا پیسہ خرچ ہوا۔ اصل پیسہ تو خرچ کیا مدرسے نے، اصل چندہ تو دیا قوم نے۔ مدرسے سے مجھ کو فری میں تعلیم ملی۔ غریب کا بچہ آج بیٹھ کر کے آپ کو بیان سنا رہا ہے۔ اگر یہ مدرسہ نہیں ہوتا تو غریب کے بچے کو فری میں تعلیم نہیں ملتی۔ مدرسہ کیسے باقی رہے گا؟ صرف 3 کام کرنا ہے۔ مدرسے میں بھیج کر کے بچے کو تعلیم دلانی ہے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ مدرسے کے لوگوں کی داڑھی نہیں نوچنی ہے، پگڑی نہیں اچھالنی ہے، تعظیم کرنی ہے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ مدرسے کو تعاون کرنا ہے، اکیلا نہیں چھوڑنا ہے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ وعدہ زیادہ کریں گے، چندہ کم دیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر، ذرا دھیان رکھیے گا۔ ایک سوال ہو گیا کہ مدرسے کے لوگ جہاں بھی جاتے ہیں مرغا کھانا نصیب ہوتا ہے۔ ابھی ناظم صاحب کہہ رہے تھے کہ کسی آوارہ مرغا ہی کو ذبح کر دیجئے۔ ہم لوگ آلو شریف کھانا نہیں چاہتے، ہم لوگ شریف لوگ نہیں ہیں، ہم لوگ حریف لوگ ہیں۔ کوئی آوارہ ہی مرغا ذبح کر دیجئے۔ ایک سوال ہوا کہ بھائی جہاں بھی عالم جاتا ہے لوگ مرغا اس کو کھلاتے ہیں، کیا وجہ؟ اس کا جواب دیا گیا انہوں نے اپنے نفس کو مرغا بنا دیا ہے، اس لیے جہاں بھی جاتے ہیں ان کو مرغا ہی ملتا ہے۔ انہوں نے اپنے نفس کو فرما بردار بنا لیا ہے، یہ جہاں بھی جاتے ہیں ان کو مرغا ہی ملتا ہے۔ دوسری بات لکھی جو آپ کے دل تک پہنچے گی، آپ کو دل کو بہت مضبوط کرے گی، اور آپ بھی سوچیں گے کہ 4 بچوں میں 1 بچہ میرا ضرور عالم بنے۔ اللہ کے رسول نے ہاتھ اٹھایا، دعا کی، میرے مالک عالموں کو ایک جگہ روزی مت دینا، عالموں کی روزی کو عالم میں پھیلا دینا۔ مالک عالم کو روزی ایک جگہ مت دینا، عالموں کی روزی کو عالم میں پھیلا دینا۔ جب وہ روزی کھانے کے لیے جائے تو میرے دین کو بھی پھیلا دے۔ اپنے بچوں کو تم علم
قرآن دو، اپنے بچوں کو تم علم قرآن دو، اپنے بچوں کو تم علم قرآن دو، اپنے دین اور شریعت کی پہچان دو۔ ببلو ببلی نہ رکھنا کبھی ان کا نام، کرنا اس بات کا تو مگر احترام، کرنا اس بات کا تو مگر احترام۔